इलेक्शन में मौलाना फजल रहमान साहब मुल्क के लिए बेहतर मैं करार दे रहा हूँ मुस्लिम लीग नून, ख़ास तौर पे मियाँ नवाज शरीफ। इंशाअल्लाह शेर को, नवाज शरीफ को, नवाज मुस्लिम शरीफ को, शेर को, नवाज शरीफ को, शेर को। क्या वजह है, क्यों शेर को सपोर्ट कर रहे हैं? बस वो मुल्क का खिदमत कर रहा है, इंशाल्लाह मुल्क तरक्की करेगा, आगे काम बढ़ जाएगा, तो कारोबारी के लिहाज से भी बेहतरीन है। और तो जो भी आया था बस टाइम गुजारा है, छलक गया। इस दफ़ा दोनों जमातें जो इक़्तिदार के बाद आ रही हैं इलेक्शन में, 16 माह PDM की गवर्नमेंट के हैं और 3.5 साल हैं PTI की गवर्नमेंट के, आप किसकी कारकर्दगी से ज़्यादा मुतमिन हैं? उसके तो 3.5 साल मिले थे, लेकिन उसने कोई काम नहीं किया, बस इसको पकड़ो उसको पकड़ो, कोई काम करने वाला था नहीं। दूसरा आ गया था, उसने सारे पाकिस्तान को लूट मार करके तो छलक गया, तो ये दूसरे ने थोड़ा से संभाल दिया, नवाज शहबाज शरीफ ने। क्या समझते हैं इस वक्त मुस्लिम लीग नून की जो पोजीशन है इस 2024 के इलेक्शन में वाज़ेह नज़र आ रही है आपको? इंशाल्लाह। जी, क्या कहेंगे आप, इलेक्शन करीब आ गया है और आपका क्या इरादा है, किसको आप सपोर्ट कर रहे हैं? हम तो अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह नवाज़ शरीफ को ही सपोर्ट करेंगे, क्योंकि उनके दौरे हुकूमत में जो हमारी मईशत थी वो काफ़ी बेहतर रही है। लोगों के पास पैसा था, हर चीज़ सस्ती थी, तो डेफ़िनेटली लोग ख़रीदारी भी करने आ रहे थे। बस अब ये हैं कि हालात कुछ इस तरह हैं कि लोगों के पास पैसा नहीं है, उनकी इनकम इतनी नहीं है, तो हमारे काम पे काफ़ी बुरा असर पड़ा है। तो इस वजह से खान साहब तो ये दावा करते थे कि हमारे पास 200 मशीयत दानों की टीम है, हम 90 दिन के अंदर तब्दीली लाएंगे। आपने क्या देखा, 3.5 साल में खान साहब कितने कामयाब रहे? मेरे ख़्याल से तो कामयाब उसको नहीं कह सकते, क्योंकि जो उससे पहले नवाज़ शरीफ का दौरे हुकूमत था वो काफ़ी बेहतर था। ये तो मेरी आंखों देखी हालात हैं कि जब मियाँ साहब की गवर्नमेंट थी तो लोड शेडिंग ख़त्म हुई, उससे पहले 15-16 घंटे तक लोड शेडिंग चलती रही है। चीज़ें सारी सस्ती थी, कारोबार बेहतर चल रहे थे, और इसके अलावा जो यूटिलिटी घी वगैरह है, चीनी है, इनकी उनके दौरे हुकूमत से पहले उनकी लाइनें लगी रहती थी। घंटा घंटा हम लोग इंतज़ार करते थे कि हमें 2-4 रुपए सस्ती चीज़ें मिले। जब मियाँ साहब की दौरे हुकूमत आई तो हमें तो वो ढेरों के ढेर पड़े रहते थे, सबको आसानी से ना टाइम हमारा ज़ाया होता था। इसके अलावा हमारे कारोबारी हालात, लोगों के पास पैसा होता था तो वो आते थे, हमसे भी ख़रीदारी कर लेते थे, हम भी इजीली जाके मार्केट से अपनी जो भी ज़रूरत की चीज़ें, ग्रॉसरी वगैरह हैं, वो हम इजीली परचेज़ कर लेते थे। लेकिन अब तो हालात इस तरह से बिगड़ चुके हैं कि हमें समझ नहीं आ रहा है। यानी आप मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट से ये उम्मीद रखते हैं कि वो आने वाले इलेक्शंस में अगर कामयाब होते हैं तो वो मुल्क की तकदीर बदल सकते हैं? इंशाल्लाह इंशाल्लाह। अभी जितना भी पिछला रिकॉर्ड हम देखें तो उनसे तो यही साबित हुआ है कि उनकी दौरे हुकूमत में आवाम खुश रही है, हमेशा खुश रही है, और कारोबार मईशत जो है वो एक अच्छे ट्रैक पे चल रहा होता है। लेकिन जब गवर्नमेंट बदलती है तो उसके बाद जो आने वाले जो भी गवर्नमेंट आती है, दावे तो सारे करते हैं लेकिन वो प्रूव नहीं कर पाते उस तरह से जिस तरह से होना चाहिए थे। लेकिन 16 माह के अंदर जिस तरह से पेट्रोलियम मसनूआत हैं उनकी कीमतें बढ़ी हैं, टैक्सेस में इजाफा हुआ है, या जितनी भी चीज़ें उनके रेट 4 गुना 3 गुना तक बढ़ गए, फिर भी आप मुतमईन हैं मुस्लिम लीग नून से? 16 माह की गवर्नमेंट में तो कुछ भी नहीं हो सकता, वो तो आप भी समझदार है, सब कुछ तो हम ऑन रिकॉर्ड नहीं कह सकते कि उनको किस तरह से गवर्नमेंट अलॉट की गई है, किस तरह से वो गवर्नमेंट में आए हैं। बिल्कुल इंस्टेबिलिटी थी। जब उनको देखें, जब मियाँ साहब को गवर्नमेंट मिली, तो अगर हम 2012 का रिकॉर्ड देखें, जब उनको गवर्नमेंट मिली है तो उस वक्त गवर्नमेंट किस तरह थी, सही है। लेकिन उन्होंने स्टेबल करके और 5 साल लगा के उनको एक ट्रैक पे ला के सब चीज़ें आवाम के कंट्रोल में करके, आवाम को सहूलत दे के वो चली, सही है। तो जब 3-3.5 साल की गवर्नमेंट के बाद ये इमरान खान साहब गए हैं, सही है, और शहबाज शरीफ साहब आए हैं, तो फिर तो जो भी हालात थे तो 16 महीने में तो कुछ भी नहीं हो सकता। यानी आप इस 16 माह में जो नुकसानात हुए हैं या कीमतें बढ़ी हैं उसका ज़िम्मेदार आप किसको ठहराएंगे? उसका ज़िम्मेदार तो मैं किसी एक बंदे को नहीं ठहरा सकता, काफ़ी उसमें फिर उलझन हो सकती है ना, सही है। क्योंकि कुछ इसमें ये भी है कि उधर भी 3.5 साल की गवर्नमेंट है, तो अगर वो 5 साल की गवर्नमेंट पूरी कर देते तो डेफिनेटली, जहाँ पे मैं समझता हूँ, मेरा अपनी ये सोच है कि उनका PTI का तो वाइट वॉश हो जाना था। लेकिन अभी ये जो दोबारा उठे हैं थोड़े से, तो ये इस 16 माह की गवर्नमेंट से आवाम क्योंकि इतनी एजुकेटेड नहीं है, वो सारी कैलकुलेशन नहीं कर पाती हर चीज़ पे। इस 16 माह का मुस्लिम लीग नून के आने वाले जो इलेक्शन है, मुस्लिम लीग नून की कारकर्दगी पे या उसके वोट बैंक पे फ़र्क पड़ेगा? बहुत फ़र्क पड़ेगा, बल्कि पड़ चुका है।
تو آپ میرے اپنے خیال میں جی تو ملک کے لیے یعنی آپ بہتر قرار دے رہے ہیں مسلم لیگ نون کو؟ ملک کے لیے بہتر میں قرار دے رہا ہوں مسلم لیگ نون، خاص طور پہ میاں نواز شریف صاحب کو۔ بہت شکریہ۔ 8 فروری کو کس کو ووٹ دینا؟ انشاءاللہ شہر کو، نواز شریف کو، مسلم لیگ نون کو۔ کیا وجہ ہے مسلم لیگ نون کو، کیا وجہ ہے کیوں ووٹ دے رہے ہیں؟ وجہ صرف ایک ہی ہے جی، ملک کی خوشحالی۔ وہ جب بھی آئے انہوں نے ملک کو خوشحال کیا ہے، انہیں ہمیشہ رلا کھلا ہوا ملک دیا ہے، خالی ملک دیا ہے، اجڑا ہوا ملک دیا ہے، ہم نے لوڈ شیڈنگ سے بھرا ہوا ملک دیا ہے، اور انہوں نے ہمیشہ اس کو جو ہے نا خوشحال اور سرسبز کیا ہے۔ پی ڈی ایم کی 16 ماہ کی جو حکومت ہے اس میں ریٹ 3 گنا بڑھ گئے ہیں، آٹے کے دیکھ لیں، بجلی کے دیکھ لیں، گیس کے نیٹ دیکھ لیں آپ۔ اس کی وجوہات تھی کہ جو موصوف پرانی حکومت چھوڑ کے گئے تھے نئے پاکستان والے، انہوں نے حکومت جانے سے کچھ عرصہ پہلے تک یہ کہہ رہے تھے کہ ملک ڈیفالٹ کر رہا ہے۔ ان کے وزیر خزانہ کہہ رہے تھے کہ ملک ڈیفالٹ کر جائے گا جی، ابھی ملک ڈیفالٹ کر جائے گا، سری لنکا بن جائے گا۔ یہ تو نیٹ پہ ان کی ویڈیو پڑی ہوئی ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ انہوں نے تو آ کے اس کو سنبھالا ہے، کوشش کی ہے اور ڈیفالٹ ہونے سے بچایا ہے۔ لیکن پی ڈی ایم کی جب پی ڈی ایم اپوزیشن میں تھی تو یہ مہنگائی کے خلاف احتجاج کرتے رہے۔ جب 16 ماہ ان کو اقتدار ملا تو انہوں نے اس مہنگائی کے خلاف بات نہیں کی، بلکہ مہنگائی کو 3 گنا بڑھا دیا ہے۔ آپ پھر بھی ان کی کارکردگی سے مطمئن ہیں؟ میں کارکردگی سے مطمئن اس لیے ہوں کہ یہ تو صاحب نے مل کے حکومت لی تھی، ٹھیک ہے۔ اب اس حکومت لینے کے بعد ابھی جو ان پہ الزام لگا رہے ہیں بھائی صاحب کہ شہباز شریف نے سارا کچھ کیا ہے، یہ ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے، لیکن ملک کے حالات ایسے تھے کہ اس وقت یہ جب انہوں نے حکومت لی ہے تو شاید انہیں بھی اندازہ ہوا ہے کہ کتنا برے حالات ہیں، تو پھر انہیں اس کو کنٹرول کرنے کے لیے سب کچھ کرنا پڑا ہے۔ لازمی بات ہے، اب انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے نا بہتر ہوگا۔ آپ آئندہ اگر مسلم لیگ نون کی گورنمنٹ آتی ہے تو آپ یہ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ مہنگائی آپ کی ریورس ہوگی؟ انشاءاللہ جو بھی منشور آیا 27 تاریخ کو آپ نے دیکھا ہے، میں نے تو تفصیل سے پڑھا ہے، اس میں انہوں نے 30% بجلی اور گیس کے بلوں کو کم کرنے کا وعدہ کیا ہے، مہنگائی کم کرنے کا وعدہ کیا ہے، ٹھیک ہے، بے روزگاری ختم کرنے کا وعدہ کیا ہے، اور ہمیشہ انہوں نے آ کے ان کی پرانی اسکیمیں بھی آپ کو یاد ہیں، انہوں نے گاڑیاں بھی دی ہیں لوگوں کو، ٹھیک ہے، بے روزگار نوجوانوں کو انہوں نے لون بھی دیے ہیں، پھر طالب علموں کو لیپ ٹاپ بھی دیے ہیں، سولر سسٹم انہوں نے بچوں کو دیے ہیں۔ تو انشاءاللہ امید ہے کہ انہوں نے جو وعدہ کیا آج تک پورا کیا ہے، موٹر وے سے لے کے ہمارا اسلام آباد ایئرپورٹ آپ دیکھ لیں، پھر پنڈی کی جو میٹرو ہے اور میٹرو جو بنی ہے، پشاور کی میٹرو تو وہ کہہ رہے تھے موصوف کے 7 ارب میں بنے گی، 100 ارب سے بھی اوپر چلا گیا، لیکن وہ صحیح نہیں بنی۔ آپ کے سامنے ہے سارا کچھ۔ عمران خان کی جو 3.5 سال کی گورنمنٹ تھی اس میں کون سا ایسا کام ہے جو آپ کو اچھا لگا اور کون سا ایسا کام ہے جو آپ کو برا لگا؟ خان صاحب نے تو صرف لوگوں کو پکڑا ہے اور بند کیا ہے، پکڑا اور بند کیا ہے۔ اچھا کام میں کہہ سکتا ہوں کہ چلو انہوں نے صحت کارڈ میں کچھ جو پرانا چل رہا تھا اسی کو کچھ بہتر کیا ہے، میں یہ کہہ سکتا ہوں۔ کس کو سپورٹ کریں الیکشن میں؟ الیکشن میں مولانا فضل الرحمان صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں سر۔ مولانا فضل الرحمان کیوں آپ کی چوائس ہے؟ وہ بس اس وقت جو ہے نا یہ ایک ہی آدمی جو ہے نا ہمیں نظر آ رہا ہے نا کہ انشاءاللہ اسمبلی میں بھی جو ہے نا بول سکتا ہے، اور ماشاءاللہ پی ٹی آئی کی جو گورنمنٹ کے بعد 16 ماہ کی یہ حکومت ہے پی ٹی آئی، جی اس پہ بڑی تنقید کی جا رہی ہے، پھر بھی آپ مولانا فضل الرحمان سے مطمئن ہیں؟ فضل الرحمان سے ہم مطمئن ہیں نا، تو میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ ایک ہی بندہ ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے اس وقت، باقی تو کوئی بھی نہیں ہے۔ تو ہمیں یہ ایک ہی امید باقی ہے، ہمیں باقی کسی سے امید نہیں۔